डिस्कस करने वाले हैं बड़े ज़बरदस्त क्रंची टॉपिक्स को कि अर्ली मैरिज यूथ जो है अगर करना चाहती है तो क्या चैलेंजेस हैं और कैसे करें और उसके फ़ायदे क्या हैं. दैन इंशाल्लाह यूथ अगर एंटरप्रेन्योरशिप करना चाहते हैं, इज़ इट पॉसिबल कि एट अ वेरी यंग एज यूथ खुद से जो है इंडिपेंडेंट हो जाएं, सेल्फ डिपेंडेंट हो जाएं. और इंशाल्लाह वी आर गोइंग टू डिस्कस कि एज ऑफ इन्फ्लुएंसर्स है, इसमें व्लॉग बनाना या किस तरह का बनाना चाहिए, कंटेंट कैसा होना चाहिए. और असद ने माशाल्लाह एक डिसीजन भी लिया, आप सबको पता है कि ही डिसाइडेड कि इंशाल्लाह फैमिली को मैं नहीं दिखाऊंगा, अल्लाह इनको इस्तकामत भी दे. तो असद से ही मैं शुरू करूंगा. सबसे पहले असद, वेलकम टू टीन शो एंड वेलकम टू यूथ क्लब. आप खैरियत से हैं? ऑल गुड माशाल्लाह. अल्हम्दुलिल्लाह ठीक. अली भाई आप कैसे हैं? थैंक यू सो मच बुलाने के लिए, बहुत बहुत शुक्रिया आपका. माशाल्लाह माशाल्लाह. मे अल्लाह गिव यू इस्तिकामा. हम दुआ आमीन, गो हैं आमीन, आपके लिए माशाल्लाह. आमीन. सबसे पहले चूँकि मैंने कहा कि काफ़ी नौजवानों की आपसे उम्मीदें हैं जी कि आप इंशाल्लाह आज उनके पेरेंट्स देखेंगे ये टीन शो जी. और आपसे इंस्पायर होकर उनका भी रिश्ता ढूंढेंगे इंशाल्लाह. जी तो इस हवाले से सबसे पहले तो ये बताएं कि माशाल्लाह बहुत आपको पॉजिटिव फीडबैक भी आती होगी. जी अल्हम्दुलिल्लाह. और मैं मुझे भी जो याद है ना, जब आपकी ये खबर आई थी तो ज़्यादातर लोगों ने अप्रिशिएट ही किया था. जी अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल. खुश थे जी ज़्यादातर लोग. तो आप पहले तो बताएं, अज़कार करते हैं ना आप माशाल्लाह, क्योंकि यू आर अ पब्लिक फिगर, तो ये बड़े ज़रूरी है. मैं आपको बता रहा हूँ ईवल आई के हवाले से अज़कार अपने पूरे किया करें इंशाल्लाह, क्योंकि आप पे लोगों की नज़रें, और अच्छी बात है लोग आपके लिए दुआ करते हैं, हम भी आपके लिए दुआ करते हैं इंशाल्लाह. सो हमें अगर आप एक सफ़र अपने उस पर लेकर जाएं कि हाउ हैज़ इट बीन, और ये कैसे हुई इतनी अर्ली एज में, आपने डिसीजन कैसे लिया, एंड सो ऑन एंड सो फोर्थ. थैंक यू सो मच अली भाई. बाकी बात ये है कि स्टार्ट लाइफ का जो है ना, मुझे शादी से पहले की मैं आपको बात बता रहा हूँ, मुझे जो है ना लाइफ की समझ नहीं आ रही थी टू बी ऑनेस्ट. ठीक है, शादी से पहले मैं जो है ना काफ़ी सोचता था कि मैं लाइफ के बारे में किस तरफ जा रहा हूँ. ठीक है, इंडिपेंडेंट रहना शौक था, पढ़ाई में दिल नहीं लग रहा था टू बी ऑनेस्ट, सही बात बोलूँगा. ठीक है, बिल्कुल भी दिल नहीं था पढ़ाई में. ठीक है, तो मुझे लाइफ की समझ नहीं आ रही थी. तो मैं एग्ज़ाम्स की तैयारी कर रहा था, बेसिकली ऑल लेवल्स की अपनी तैयारी कर रहा था मैं. ठीक है, तो मस्कत में था, मैं ओमान में पढ़ता हूँ अभी. पाकिस्तान जस्ट 5 साल हुआ मुझे शिफ्ट हुए हुए. तो मैं ओमान में था, एग्ज़ाम्स की तैयारी कर रहा था. मेरे पेरेंट्स इधर थे पाकिस्तान में, कज़न की शादी थी, उधर आए हुए थे. तो अब्बू की ऐसे जो है ना मुझे कॉल आई कि अब्बू की मुझे कॉल आई. ऐसे अब्बू मेरे साथ मजाक बहुत करते थे ना कि शादी तेरी जल्दी करवा देनी है ये. अब्बू को बड़ा शौक था, एक ही एक बेटा है, तो जल्दी जो है ना इसकी शादी करवा देनी है. तो अब्बू मजाक कर रहे थे ऐसे ही ये वो. तो मैंने बोला अच्छा, तो मुझे पसंद भी थी लड़की जो मेरी अभी वाइफ है. ठीक है, तो मैंने बोला ठीक है, अगर जल्दी है आपको तो ठीक है, ये फलानी लड़की है तो जाके बात कर लें घर पे. आपको जल्दी है तो मुझे भी जल्दी है. ठीक है, पढ़ाई वगैरह पे छोड़ दे तो यही सही. उन्होंने तो मजाक था, तो सीरियस ही हो गया. वो अब्बू अम्मी हंसने लग गए पीछे से. अम्मी बोलने लगी देखा मैनू पता सी है मैं तो आखिया सी, मैनू पता सी ऐसा कुछ है. तो अब्बू भी हंसने लग गया. वो बोलते कोई मसला नहीं. अब्बू ने बहुत ज़्यादा सपोर्ट किया. अब्बू ने बोला बस ठीक है तू सब्र कर. अब्बू ने कॉल काटी, अगले दिन मुझे खबर आ रही है कि अब्बू उनके घर पहुंच गए. अल्लाह अकबर, अल्हम्दुलिल्लाह, सुभान अल्लाह. अब्बू उनके घर पहुंच गए. जी अब्बू उनके घर पहुंच गए. तो मुझे मेरे वाइफ का मैसेज आया, ये क्या हो रहा है, इतनी जल्दी जल्दी कैसे हो रहा है सब. मैंने बोला हो रहा है, होने दो. क्योंकि बेसिकली मुझे जो है ना समझ नहीं आ रही थी लाइफ की. मैं जो है ना पढ़ाई में दिल नहीं लग रहा था, और बाहर मैं घूम फिरता था जो एज होती है हर टीनेजर की. ठीक है, तो और छोटे मोटे काम भी करता था मैं. अल्हम्दुलिल्लाह इंडिपेंडेंट रहने का शौक था शुरू से. तो बैकग्राउंड मेरा अच्छा था अल्हम्दुलिल्लाह से. अब्बू की तरफ से ऐसा कुछ भी नहीं हुआ कि अब्बू ने पैसों का ये वो कुछ भी नहीं, मगर शुरू से था कि अपना आप कुछ करूं. सही. तो काम वगैरह भी करता था छोटे मोटे. तो यही सोचता था कि नहीं यार असद ये नहीं करना तूने, ये क्या कर रहा है तू. ठीक है, और पढ़ाई पे भी नहीं दिल लगता था. तो इसलिए फिर मैंने शादी का फैसला लिया. मैंने फोकस्ड होऊंगा, सर पे जिम्मेदारी आएगी तो फिर जो है ना ट्रैक पे जाऊंगा. वेरी नाइस. तो यू वर 18 एट दैट टाइम? 18 यस. मुहिरा, कितनी अप्रिशिएबल बात है मतलब फॉर ऑल द टीन्स के देखें इन्होंने खुल के बताया कि आई लाइक समवन, और शुरू से यही नीयत थी कि शादी करनी. इट्स वेरी अप्रिशिएबल एक्चुअली, क्योंकि इस्लाम इजाज़त देता है कि आप पसंद कर सकते हो. ऑब्वियसली उसकी कुछ गाइडलाइंस हैं कि आपने कुछ चीज़ों का ख्याल रखना है, लेकिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा ना कि देयर इज़ नथिंग बेटर फॉर टू पीपल इन लव देन मैरिज. बट थोड़ा सा मैं चाहूँगा आप ये इस पर हम हाईलाइट करें कि यंग एज में लव को आइडेंटिफाई करना वो भी एक चैलेंज है. मतलब एट अ वेरी यंग एज इनका तो माशाल्लाह ये ना कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने लिखा भी हुआ था, और ये कि इनके फादर ने बहुत ज़्यादा ज़ाहिर इन्हें सपोर्ट किया. तो थोड़ा सा मैं चाहता हूँ हम टीन्स को गाइडलाइन भी इस पे दें कि इफ़ यू लाइक समवन तो उसका क्राइटेरिया क्या होना चाहिए और उसके स्टेप्स क्या होने चाहिए. व्हाट डू यू थिंक अबाउट दैट?
میں نے آپ سے ایک سوال پوچھا تھا کہ آپ کی وائف کی ایج کتنی تھی جب آپ نے جو ہے خود آپ 18 کے 1 سال کا فرق ہے ہم میں. 1 سال کا جی فرق 1 سال کا فرق ٹھیک ہے. اور ماشاء اللہ آپ کی شادی وہیں پہ ہوئی تھی عمان؟ نہیں پاکستان میں تھی. اچھا میری وائف پاکستان کی تھی. اچھا ٹھیک ہے جی. ماشاء اللہ. الحمد للہ ماشاء اللہ علی بھائی میں بہت انسپریشن آپ کے لیے اسد ماشاء اللہ آپ کو جزائے خیر دے. اور میرے لیے سب سے بڑی بات جو میں سمجھتا ہوں جب بھی کوئی ایسی اچھی اسٹوری جب اسلام پہ کوئی بندہ عمل کرے اور ایک سکسیس ملے تو یقین کرے اسلام کو بھی مسلمانوں کو ایک اسٹرینتھ ملتی ہے اس سے. یو بیکم اے پوائنٹ آف ریفرنس فار ادر انڈیویجولز ایز ویل. تو ماشاء اللہ آپ کی مثال ہم دوسروں کو دیتے ہیں. اور الحمد للہ خاص طور پہ ان لوگوں کے لیے ان پیرنٹس کے لیے جو سمجھتے ہیں جیسے علی بھائی نے کہا کہ اوبیسلی سب سے بڑا جو ایک انزائٹی ہوتی ہے پیرنٹس کو یہ ہوتی ہے کہ بچہ ذمہ دار نہیں ہے, از ناٹ رسپانسبل, تو شاید نبھا نہیں پائے گا. بالکل. اور خاص طور پہ آئی کین انڈرسٹینڈ کہ آپ کے پیرنٹس کی طرف سے کہ جب وہ دیکھ رہے ہیں کہ آپ خود بتا رہے ہیں کہ مجھے لائف کی سمجھ نہیں آ رہی, پڑھائی میں دل نہیں لگ رہا, پیرنٹس سوچتے ہوں گے کہ یار پتہ نہیں سنجیدگی آئے گی کہ نہیں. ایک رسک ہوتا ہے ٹو بی ویری آنیسٹ. لیکن الحمد للہ اللہ سے ڈرتے ہوئے ایک نیکی کا کام جو ہے اور خیر کا کام جو ہے اس میں اللہ تعالیٰ ایک آؤٹ کم ڈالتا ہے. میں سمجھتا ہوں آپ کی ماشاء اللہ کہانی بہت ویلڈ ہے ہم سب کے لیے. اٹس اے پوائنٹ آف ریفرنس فار اس انڈیویجولز الحمد للہ. اور اللہ تعالیٰ اس کو کامیاب رکھے, آپ کو استقامت دے. ریسنٹلی شعیب ملک کا جو معاملہ ہوا ہے بہت زیادہ بات ہو رہی ہے. تو ایک طرف ہمارے پاس اس طرح کی اسٹوریز ہیں, ڈیفینیٹلی جہاں پہ اس طرح کی اسٹوریز ہیں وہاں پہ ہمارے پاس اس طرح کے بھی واقعات ہیں. اس پہ میں ایک ایڈ کروں گا کہ انہوں نے ایک اچھی بات یہ بہت کی ہے کہ دیکھیں شادی سے پہلے انہوں نے یہ نہیں کہا کہ لائک میں نے کچھ بھی نہیں کرنا, میں ویلا بیٹھوں. انہوں نے ایکچولی کوشش کی کہ میں انڈیپینڈنٹ بنوں. دیٹس واٹ آئی لائک اباؤٹ ہیم. انہوں نے کہا کہ میں نے انڈیپینڈنٹ بننا ہے, میں نے کچھ کرنا ہے پھر کچھ کروں گا. وہ الگ بات ہے ان کے ابو نے ان سے پوچھا اور ان کے ابو ان کی کافی اچھی بنتی ہوگی تبھی انہوں نے پوچھا ہوگا نا. اور انہوں نے جواب ان کو اتنا کمفرٹیبلی دیا, مطلب ان کی بھی اچھی بنتی ہوگی. تو دیٹس اے ریئلی گڈ پازیٹیو ریلیشن شپ دیٹ اے فادر اینڈ سن شوڈ ہیو. فرسٹ پوائنٹ یہ, اور سیکنڈ پوائنٹ یہی کہ جو انڈیپینڈنس انہوں نے کہا کہ میں کچھ بننا چاہتا ہوں خود, اور یہی میرا بھی خواب ہے کہ میں پہلے خود تو کچھ بنوں تاکہ آگے کچھ میں کر سکوں. ہم سمجھ رہے ہیں آپ کے فادر بھی ماشاءاللہ آئے ہوئے ہیں. جی سر, بٹ دیٹس واٹ آئی ایم ٹرائنگ ٹو سے کہ لائک بیکم سم تھنگ اینڈ دین شادی کریں. اچھا ایک چیز مغیرہ دیکھیں کہ سوری ٹو کٹ یو کہ ہی ڈیڈنٹ فول اراؤنڈ, یعنی یوتھ نا دے وانٹ ٹو فول اراؤنڈ کہ بس ایک ریلیشن چل گیا ہے تو بس ٹھیک ہے جی, مطلب دے ڈونٹ انٹینڈ ٹو ایکچولی گیٹ میرڈ. وٹ ڈو یو تھنک اسد؟ یہ بالکل جی بالکل آپ صحیح بول رہے ہیں. جیسے ابھی انہوں نے ایک بات کی ہے نا کہ کیونکہ میرا جو ہے نا علی بھائی شروع سے یہی دماغ تھا کہ لائف میں جو ہے نا فوکسڈ ہونا ہے, ٹھیک ہے, اپنے لائف جو ہے نا سیدھی ٹریک پہ لے کر آنی ہے. تو میرا جو ہے نا اس طرف دماغ ہی نہیں گیا کہ ریلیشن رکھوں اس کو پھر ختم کروں. وہ سب جو ہے نا فضول ہے, ٹھیک ہے, وہ سب ٹائم ویسٹ ہے, بہت زیادہ ٹائم ویسٹ ہے. اس سے اچھا میں پڑھائی کر لیتا ہوں. تو ابھی انہوں نے ایک بات کی ہے کہ پہلے خود بن جاؤ پھر ہونا چاہیے. کافی لوگوں کے مائنڈ اچھا ہوتے ہیں, ایسے بھی ہونا چاہیے, اچھی بات ہے یہ کہ پہلے خود بن جاؤ. کیونکہ میری امی نے بھی پہلے مجھے یہی بولا تھا شروع میں کہ نہیں پہلے انہوں کچھ بنن دیو, پہلے کچھ. امی ہر ماں بولتی ہے, ظاہر سی بات ہے, ماں کا خواب ہے, ہر ماں کا خواب ہے, ٹھیک ہے. تو ابو میرے بہت تھے اور امی نے بھی کافی سپورٹ کیا, دونوں نے بہت سپورٹ کیا. تو ابھی جیسے انہوں نے بولا تھا کہ پہلے کچھ بن جاؤں تو پھر جو ہے نا شادی کی تک بات جانی چاہیے, وہ بھی مائنڈ اچھا ہے. مگر جہاں تک مجھے لگتا ہے کہ اگر آپ کا ریلیشن ہے, ٹھیک ہے, تو اس کو جو ہے نا زیادہ لمبا مت لے کے جاؤ, ٹھیک ہے, اس کو حلال وے میں کنورٹ کر لو, پھر اس کے ساتھ مل کے, کیونکہ پھر 2 دماغ جو ہے نا جڑ جاتے ہیں, ٹھیک ہے. میری جب شادی ہوئی نا میرے ساتھ ایک اور دماغ جڑا, ٹھیک ہے, مجھے اور زیادہ آئیڈیاز ملے, ٹھیک ہے, مجھے اور میرے لیے راستے کھلے, ٹھیک ہے. تو وہ میرے لیے اور زیادہ جو ہے نا ایزی ہوا آگے مجھے یعنی کیا بولوں اس کو طے کرنا سفر, ٹھیک ہے, کہ میں کیا کروں زندگی میں. بہت آسان ہو گیا. جی بالکل, میرے لیے بہت آسان ہو گیا. تو یہ بھی ایک بات ہے کہ پہلے آپ کر لو, پھر اس کے ساتھ مل کے جو ہے نا اپنی لائف کا سوچو کہ آپ نے کیا کرنا ہے. پڑھائی کرنی ہے پڑھائی کرو, which is good. Hey there. Subscribe to my channel and also press this bell icon.